औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तशख़ीस, हिसाब, इस्तिखारा। आज जो अमल शेयर कर रहा हूँ इसमें ये तीनों चीज़ें आ जाएंगी। वैसे तो इस्तिखारा के लिए मसनून अमल को पकड़ा जाए, मसनून दुआ हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीम फरमाई, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका, वो वाली वो दुआ याद होनी चाहिए, उसको हर जगह इस्तेमाल किया जाए, सबसे अफजल वो है। अमलियात के अंदर फिर हम मुख्तसर अमाल या टोटके या चीज़ें इख्तियार करते हैं, इस्तिखराज करते हैं तलिस्मात से, नकूश से, वज़ाइफ से। तो ये तजर्बा के ऊपर जब पूरा उतरती हैं तो फिर दोस्त अहबाब के साथ या जो ज़रूरतमंद होते हैं उनके साथ शेयर करते हैं। तो इसी तरीके से ये तिलिस्म भी तजर्बा के ऊपर बिल्कुल पूरा आया है, तो आप लोगों की खिदमत में ये शेयर कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह इससे तशख़ीस भी होगी, हिसाब किताब, इस्तिखारा, कोई भी आप इससे मदद लेना चाहें तो इंशाअल्लाह इससे फ़ायदा होगा, इससे काम होगा, इससे पता चलेगा। सबसे पहले आप इस बात को समझ लीजिए कि ये तलिस्म लिखना किस तरीके से है। अगर ये लिखना आ गया तो फिर आसानी होगी, इससे हम फ़ायदा ले सकेंगे। ये तलिस्म ला इलाहा इल्लल्लाहुल अलीमुल खबीरो, या अलीमो या खबीरो, ये तलिस्म इन दो असमा का है। ला इलाहा इल्लल्लाहुल अलीमुल खबीरो। तो सबसे पहले आप तलिस्म लिखने का तरीका समझ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपने 786 लिखा। नीचे बिस्मिल्लाह का तलिस्म 19 5 बार 5 2 1 लिखा। फिर आगे ज़ा, या, इसको लिखा। इसके बाद इसके ऊपर एक लाइन लगाएंगे जो या से शुरू हो रही है और बिस्मिल्लाह के तलिस्म के अलिफ के साथ लग रही है, ऐसे थोड़ा सा तिरछा। ये तलिस्म सारा इसमें कवर हो जाए। उसके बाद आपने इसके ऊपर तलिस्म लिखना है। एक एक आठ नौ एक तीन तीन दो एक चार नौ चार एक पाँच नौ एक, आखिर में एक पाँच नौ एक। ठीक है, ये तलिस्म हमारा हो गया। उसके बाद हा को लिखना है इस तरीके से थोड़ा बड़ा करके ये तलिस्म सारा इसके अंदर आ जाए। बस ये हमारा तलिस्म मुकम्मल हो गया। ठीक है, इस तलिस्म को सफ़ेद पेपर के ऊपर किसी भी कलर के पेन से, पॉइंटर से लिखना है। उसके बाद फोल्ड करके हाथ में बंद करना है। हाथ में बंद करके आपने 41 बार इस वजीफ़ा को पढ़ना होगा। ला इलाहा इल्लल्लाहुल अलीमुल खबीरो। 41 बार जब पढ़ना है, तलिस्म लिखना है मुकम्मल, आपने अपना उसमें तसव्वुर रखना है जिस मकसद के लिए आप ये इस्तिखारा या हिसाब या तशख़ीस कर रहे हैं। जब आप 41 बार पढ़ लें उसके बाद फिर आपने आंखें बंद कर लेनी है 1 मिनट के लिए या 30 सेकंड के लिए। अपने हिसाब या अपने काम के ऊपर फोकस करना है, मुकम्मल तवज्जो करनी है, ऐसी कि जिस तरह मराकबा करते हैं, बिल्कुल मुकम्मल यकसुई के साथ, तवज्जो के साथ। उसके बाद दो अलामत होगी। पहली अलामत ये होगी कि आप हल्का फुल्का महसूस करेंगे, आपके हाथ में जो तलिस्म होगा ऐसे ठंडा फील होगा, ठंडी जिस तरह हवा होती है, एसी की हवा, सुबह की हवा, इस तरीके से आपको महसूस होगा। इसका मतलब ये है कि जो आप तशख़ीस कर रहे हैं, मिसाल मैं ये सफ़र करूं या ना करूं, शादी करूं या ना करूं, तो ये हाँ है। बीमारियों में अगर देख रही हैं तो फिर बीमारी जिस्मानी है, रूहानी तवीज़ जादू टोना नहीं है। ठीक है।
یہ وظیفہ کروں یا نہ کروں، وظیفہ کریں، چلا کروں یا نہ کروں، چلا کریں، کامیابی ہوگی۔ ہاں، اس کی اپوزٹ اگر مثال کے طور پر بھاری پن محسوس ہو، اچھا فیل نہ ہو رہا ہو، ہاتھ میں تپش ہو، حرارت ہو، تو پھر سمجھ لیں کہ وہ کام نہ کریں، اس کام میں کامیابی نہیں ہے۔ اگر کوئی مرض کے لیے، بیماری کے لیے کر رہے ہیں تو پھر وہ مرض جو ہے وہ جسمانی نہیں ہے، وہ مرض روحانی ہے، تعویذ، جادو ٹونا، نظر بد، اس طریقے کا ہو سکتا ہے۔ بہت ہی بہترین طلسم ہے، اس میں صرف آپ کو تھوڑا سا تجربہ کی ضرورت ہے، تھوڑا سا ایکسپیرینس کی ضرورت ہے، تھوڑا ٹائم لگے گا، آپ اس میں ایکسپرٹ ہو جائیں گے، آپ اس میں ماسٹر ہو جائیں گے۔ ایکسپرٹ ماسٹر مطلب یہ ہے کہ اس کو کسی بھی ٹائم آپ نے استعمال کیا، آپ کو رزلٹ مل جائے گا۔ ہر مریض کے لیے، ہر بندے کے لیے الگ سے بنے گا۔ جب آپ اس طلسم سے کام لے لیں تو پھر آپ نے اس کو جلا دینا ہے، ختم کر دینا ہے، پھر یہ آپ کے کسی کام کا نہیں ہے۔ دوسرا استخارہ کر رہے ہیں، حساب کر رہے ہیں، تشخیص کر رہے ہیں دوسرے بندے کے لیے، دوسرے کام کے لیے، تو پھر نیا یہ طلسم بنے گا، نئی ترتیب ہوگی، پرانی ختم۔ بالفرض اگر یہ طریقہ آپ کو سمجھ نہ آئے، مشکل لگے، تو پھر اس کا آسان حل یہ ہے کہ آپ اس طلسم کو لکھ کر رات کو سوتے وقت اپنے تکیے کے نیچے رکھ دیں اور وظیفہ پڑھیں، لا الہ الا اللہ العلیم الخبیر ہو 41 بار پڑھیں، ولا درود شریف کے ساتھ سو جائیں۔ رات کو مکمل آپ کو صورتحال نظر آ جائے گی، پوری اسکرین چلے گی، ہر چیز بتائی جائے گی، جادو ٹونا کہاں دفن ہے یہاں تک یہ بتا دیا جاتا ہے، نکالنا کیسے ہے یہ بھی طریقہ بتا دیا جاتا ہے۔ جو بھی مقصد ذہن میں رکھیں گے، یہ اتنا بہترین فارمولہ، بہترین طلسم ہے، یہ کام کرتا ہے۔ اگر کوئی شخص اس طلسم سے فائدہ حاصل کرنا چاہے مستقل طور پر، اور اس کو وہ چیز، یہ چیز پسند آ جائے کہ میں اس کے اوپر مہارت حاصل کروں، تو پھر اس کا طریقہ یہ ہے، لا الہ الا اللہ العلیم الخبیر، اس کو 1,25,000 بار پڑھے 40 دنوں میں، اور اس کے بعد روزانہ 40 طلسم یہ لکھتا رہے۔ جب یہ مکمل طلسم 40 دن پورے ہو جائیں، دن پورے ہو جائیں، تو آخری دن آخری طلسم لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں، گلے میں ڈال لیں یا بازو کے باندھ یا پرس میں رکھ لیں۔ بقیہ جتنے بھی طلاسم ہوں گے وقتاً فوقتاً دو چار بندے ملا کر آٹے میں گولیاں بنا کر دریا میں ڈال دیں، تب اس کے اوپر ایسی کیفیت ہوگی کہ جس چیز کے بارے میں سوچے گا کہ یہ کس طرح ہو رہا ہے، یہ کس طرح ہوگا، تو وہ خود بخود اس کے ذہن کے اندر، دل کے اندر کیفیت بن جائے گی کہ ہاں یہ اس طریقے سے ہے۔ خواب کے اندر اس کو یہ بتا دیا جائے گا کل آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، کل آپ نے کیا کرنا ہے، کل سفر کریں یا نہ کریں۔ مختصر یہ ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی چیز اٹیچ ہو جائے گی۔ وہ روحانیت ہوگی، اس کو آپ موکل کا نام دیں، جن کا نام دیں، وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ جس علم کو جس طریقے سے دیکھتے ہیں اسی طریقے سے یہ آپ کو فائدہ دے گا۔ مختصر اس سے آپ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، فائدہ اٹھا سکتے ہیں، میرا یہ آزمودہ ہے، تجربہ شدہ ہے۔ کوئی بھی چیز سمجھ نہ آئے تو